अस्सलाम वालेकुम। सर्फ एक्सेल, मैफ मार्केटिंग, राजे सिटी, अल सैयद ट्रेडर्स प्रेजेंट्स ऑल आउट जीतेगा पाकिस्तान पीएसएल की ऑल इंपॉर्टेंट ट्रांसमिशन नसीम राजपूत मेट्रो वन न्यूज के तमाम नाजरीन से मुखातिब है। ओवरऑल मुकाबले तो आप देख ही रहे होंगे किस तरीके के तगड़े मुकाबले हो रहे हैं। इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम जो एक वक्त में बहुत ही तगड़ी दिखाई दे रही थी, ऐसा लग रहा था कि ये टीम अब शायद एक मरतबा फिर चैंपियन बन जाए। अब तक 2 मरतबा वाहिद टीम है कि जिसको चैंपियन बनने का एजाज हासिल है, लेकिन इस वक्त का जो सूरत हाल है उसमें पेशावर ज़ल्मी की टीम डोमिनेट करती हुई दिखाई दे रही है। 5 आउट कर लिए इस्लामाबाद यूनाइटेड के, अभी तक 100 रन भी स्कोर नहीं हुए, 99 रन हैं उनके, जबकि तकरीबन 13 ओवर का खेल हो चुका है। 12 रन बना के शादाब खान बैटिंग कर रहे हैं, जबकि आसिफ अली उनके साथ 1 रन बनाकर मौजूद हैं। कल जो 2 मुकाबले खेले गए थे उसमें कराची किंग्स ने बहुत मुकाबला किया, लेकिन एंड ऑफ द डे पेशावर ज़ल्मी की टीम फातेह बनी। जब आप आखिरी ओवर में भी 2 कैच ड्रॉप कर देंगे ऐसे वक्त में कि जब बहुत ज्यादा रन भी नहीं चाहिए, तो फिर कैसे आप जीतेंगे? यही उनकी फील्डिंग थी जिसकी वजह से वो परफॉर्म नहीं कर सके। फिर बाबर आजम ने एक मरतबा फिर निफ सेंचुरी स्कोर की, 54 रन 44 गेंदों पर। यहाँ बहुत सारे लोग अब बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आपका जो वे ऑफ स्टाइल है T20 क्रिकेट के हवाले से, आप बहुत वर्ल्ड क्लास बैट्समैन है, हमारे मुल्क का बहुत बड़ा नाम है, लेकिन आपको कहीं ना कहीं अडॉप्ट करना पड़ेगा मॉडर्न डे क्रिकेट को। आप अगर 44 गेंदों पर 54 रन करेंगे तो वो टीम को फायदा नहीं पहुंचा रहे, जबकि आपकी फॉर्म भी बहुत जबरदस्त लगी हुई है। आपको इस बात का भी अंदाजा है कि ना शर्जील रन कर रहे हैं, ना मार्टिन गप्टिल रन कर रहे हैं, तो ऐसे में ऑटोमेटिकली बैट्समैन को पता चल जाएगा मेरा वे ऑफ स्टाइल क्या होगा। उसके बावजूद भी 175 रन करने में कामयाब हो गए थे कराची किंग्स की टीम, लेकिन पेशावर ज़ल्मी के ज़ज़ई ने जिस तरीके का कमाल किया, दे मार 4.5 इतने रन स्कोर कर दिए कि फिर कोई मौका नहीं दिया। मैन ऑफ द मैच भी बने, 77 रन स्कोर किए थे ज़ज़ई ने, और मैच आखिरी ओवर में जीतने में कामयाब हो गए थे। मुल्तान सुल्तान्स की टीम ऑलरेडी फाइनल में पहुंच चुकी है, तो फिर अली तरीन साहब की टीम क्या इस मरतबा चैंपियन बनेगी? कोई नया चैंपियन सामने आएगा? ये भी देखना होगा। इसके साथ साथ वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल, जिसका आज 5वां दिन है और एक एक्स्ट्रा दिन रखा हुआ था ओवरऑल इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने, तो साउथहैम्पटन में सूरत हाल ये है कि 217 रन इंडिया ने बनाए थे और 249 रन 10 विकेटों के नुकसान पर स्कोर किए, ऑल आउट हो गए। न्यूजीलैंड की टीम 4 शामी ने आउट किए, 3 ईशांत शर्मा ने आउट किए, जबकि 54 रन स्कोर किए थे कॉनवे ने, 49 रन स्कोर किए विलियमसन ने, आखिर में साउथी ने 30 कीमती रन स्कोर किए। तो कहीं ना कहीं एक फाइट जरूर दिखाई दे रही है। जवाब में इंडिया का भी 1 आउट कर लिया था इस वक्त न्यूजीलैंड ने। मजेदार मैच चल रहा है, इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ यूनुस खान पाकिस्तान की जानिब से सबसे ज्यादा टेस्ट रन बनाने वाले, सबसे ज्यादा सेंचुरियां बनाने वाले पाकिस्तान टीम के बैटिंग कोच अचानक अपनी जिम्मेदारियों से मुस्ताफी हो गए। क्यों हुए, इसके क्या रीजन है? वो एक किताब लिख रहे थे बैठे हुए पिछले, जब से वो बैटिंग कोच बने थे। उस किताब में उन्होंने क्या लिखा है? जब वो किताब मंजर आम पे आएगी तो फिर क्या होगा? हमारे यहाँ तो आपको पता है एक नई हिस्ट्री खुलती है, उस किताब में बहुत सारी हिस्ट्री होगी। ये मैं बात आज से नहीं कर रहा हूँ, ये मैं बहुत पहले से कर रहा हूँ, क्योंकि जब हम अपनी टीम मैनेजमेंट को देखते थे, कोई वहां बैठा हुआ है, कोई वहां बैठा हुआ है, टीम जो है वो ग्राउंड के अंदर जो चाहे वो करे, करती रहे, लेकिन एक पेज पे ये मैनेजमेंट दिखाई नहीं दे रही थी। और इसका रिजल्ट हमने देख लिया, जिसकी हम बात कर रहे थे कि यूनुस खान ने मना कर दिया कि वो पाकिस्तान टीम के साथ मजीद जिम्मेदारियां अंजाम नहीं दे सकते। इस रीजन पर भी बात करेंगे, पीएसएल पर भी बात करेंगे। हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद है पाकिस्तान के फॉर्मर फर्स्ट क्लास क्रिकेटर, अपने वक्त जबरदस्त सीमर क्रिकेट एनालिस्ट, क्रिकेट कमेंटेटर, क्रिकेट कोच, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मैच रेफरी अली मूसा साहब, बहुत शुक्रिया अलीम भाई आपकी आमद का। शुक्रिया। जबकि उनके साथ हमारे मौजूद हैं इंतहाई काबिल एहतराम हर्बलिस्ट कमाल के, किडनी का इलाज जबरदस्त, अपनी रहमान फाउंडेशन रन कर रहे हैं जो पाकिस्तान भर में मुफ्त डायलिसिस कर रही है, डॉक्टर वकार अहमद नियाज साहब। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इस जानिब आ जाते हैं तो क्रिकेट एनालिस्ट, क्रिकेटर, हार्ड बॉल से बड़े मजे से बैटिंग करते हैं, ये भी बाबर आजम की तरह बैटिंग करते हैं, बारी पूरी लेते हैं, भले वो टीम की सूरत हाल चाहे कुछ भी हो जाए। महबूब आलम साहब, महबूब भाई थैंक यू वेरी मच आपकी आमद का। जबकि अगर हम देखते हैं तो फिर हमारी पीएसएल में एक ही सर हुआ करते थे, सर विविन रिचर्ड्स, और सर विविन रिचर्ड्स कोयटा ग्लैडिएटर्स को दस्तयाब नहीं थे, तो पता चला कि कोयटा की टीम 10 में से सिर्फ 2 मैच जीत सकी। और ये भी है, हमने आखिरकार बुलाई लिया मेट्रो के ऑफिस में, अपने स्टूडियो में, सर मोहम्मद हुसैन मेमन साहब को। थैंक यू वेरी मच हुसैन भाई, आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। तो सर आ गए अब हमारे स्टूडियो में, कम से कम पीएसएल में किसी ना किसी तरीके से सर तो दिखाई दिए। अलीम भाई, इस्लामाबाद की टीम लग रहा है कि कुछ ओवर कॉन्फिडेंट हो गए,
اب سب سے پہلے میں شاداب خان کی بات کروں گا جو ٹیم کو لیڈ کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہوگا پچھلے دنوں میں حسن علی کہہ رہے تھے کہ میں جا رہا ہوں چھوڑ کے, اب میری فیملی کے مسائل ہو گئے, پھر وہ رک گئے تھے. کل ہم نے فہیم اشرف کو 10 نمبر پہ بیٹنگ کرتے ہوئے دیکھا. شاداب آصف علی اور افتخار کے ہوتے ہوئے 4 نمبر پہ بیٹنگ کرتے ہیں, آ کے ذمہ داری لینے کی کوشش کرتے ہیں. کیا ان کا یہ ذمہ داری لینا ضروری ہے؟ اس سے کہیں ٹیم پہ اثر تو نہیں پڑا؟ میرے خیال سے بہت زیادہ انتھوزیاسٹ ہیں وہ, بہت کچھ کر کے دکھانا چاہتے ہیں جلدی سے. ینگ ہے بہت زیادہ, تو بس وہ ہوتا ہے ان کا تجربہ, وہ ناکام ہو جاتا ہے بار بار. لیکن وہ یہ ہے کہ چلیں ان میں ایک ایسا تو مادہ پایا جاتا ہے نا کہ وہ لیڈنگ فرام دی فرنٹ کے لیے حاضر ہوتے ہیں ہر وقت. نہیں تو وہ مادہ اگر ٹیم کو فائدہ نہ پہنچائے تو پھر اب وہ تو اس کا ہیو اور ہیو ناٹ ہے. اگر مطلب ٹیم مینجمنٹ کی بھی رائے اس میں مطلب شامل ہوتی ہوگی جب وہ کہتے ہوں گے کہ مجھے اوپر جانا ہے. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو سیٹل ڈاؤن دکھائی نہیں دے رہی ہیں. دیکھیں حسن علی کیوں اچانک جا رہے تھے, وہ بھی ایک معمہ ہے. ابھی جس طرح یونس خان کا معمہ ہم بیان کر رہے ہیں کہ کیا ریزن ہے کیا نہیں ہے, لیکن حسن علی کیوں نہیں گئے؟ اگر وہ جب جا رہے تھے بایو سیکیور ببل چھوڑ رہے تھے, پھر وہ دوبارہ کیوں کھیلنا شروع ہو گئے؟ کل فہیم اشرف وسیم سے پہلے بیٹنگ کرنے نہیں ہے, حسین طلعت سے بیٹنگ کرنے نہیں ہے, حسن علی سے پہلے بیٹنگ کرنے نہیں ہے. یہ بات سمجھ میں نہیں. ٹھیک ہے ان کے ہاتھوں میں اسٹیچز لگے ہوئے تھے, لیکن انہوں نے 4 اوور کیے ہیں. کیا ہاف فٹ کھلایا تھا اسلام آباد یونائٹڈ کی انتظامیہ نے کہ بیٹنگ نہیں کرائیں گے بالنگ کرائیں گے؟ نسیم بھائی یہ ایسی باتیں تو اسی ٹائم ہوتی ہیں جب کوئی چیز سین پہ آ رہی ہو. اور یہ ابھی ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ابو ظبی میں, لیکن ہم اندازہ لگا سکتے ہیں اس طرح سے کہ کچھ میرے خیال سے ان کی ہو سکتا ہے ٹیم کے اندر تھوڑی سی وہ ہو مسکنسیپشن ہو, اور تھوڑا ایسا ہو کہ نا اتفاقی زیادہ ہو. تو کیونکہ وہ بھی مین پلیئر ہے, شاداب بھی کنسیڈر ہوتا ہے ایز اے مین پلیئر, تو دونوں کو وہ گنوانا تو نہیں چاہیں گے یونائٹڈ والے. لیکن یہ ہے کہ کیونکہ شاداب کیپٹن ہے تو اسے ایج مل جاتی ہے, لیکن فہیم بھی اتنا ہی امپورٹنٹ پلیئر ہے اس ٹیم کے لیے. اب دیکھنا ہوگا جب یہ بات منظر عام پہ آئے گی ان کے بیچ میں کیا ایسا ہے کہ کل فہیم 10ویں نمبر پہ آیا. کچھ کہیں نہ کہیں اس طرح کی چیزوں سے پرابلم شروع ہو جاتی ہے, اور وہ پرابلم رہتی ہے. دیکھیں پاکستان سپر لیگ ہمارا سپریم پروڈکٹ ہے. اگر ہم دیکھتے ہیں تو پھر سپریم پروڈکٹ ہے, اور سپریم چائے کی بات کر لیتے ہیں تو پھر سپریم ٹاکس اباؤٹ ٹوگیدرنیس, اپنا پن اینڈ فیملی. سپریم یہی تو ہے وہ اپنا پن. سپریم ہیز لانچڈ ا نیو اینڈ امپرووڈ بلینڈ which gives a delicious golden colored cup of tea. Supreme has a rich strong taste which delights the customer. اس کے آگے آپ کو بعد میں بھی بتائیں گے, لیکن زبردست چائے ویسے سپریم کی بہت اچھی ہے. جی سر آ جاتا ہوں میں آپ کی جانب. سر ویسے مجھے بتائیے گا, لاہور قلندرز, آپ لاہور سے آ رہے ہیں, کتنا دکھ ہوتا ہے, کتنا درد ہوتا ہے, کتنی تگڑی ٹیم دکھائی دے رہی ہے, آپ اتنا سپورٹ کرتے ہیں قلندرز کو, آپ کو دمادم مست قلندر کرنے کا موقع نہیں مل پا رہا ہے ایک مرتبہ بھی. 6 سال ہو گئے. جی بالکل, سب سے پہلے تو بڑا دکھ ہوا لاہور کا باہر ہونا, لیکن جیسے ہی کراچی باہر ہوا تو پھر میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا ریلیکس ہو گیا. 2 ٹیموں کا زیادہ تھا, آپ نے تو پاکستان اور انڈیا بنا دیا کہ پاکستان باہر ہو گیا تو اس کے بعد انڈیا باہر ہوا تو سکون لگ رہا تھا جیسے کراچی کی ٹیم کا بھی اور لاہور کی ٹیم کا شروع میں یہی چل رہا تھا کہ یہ ٹیمیں آگے آئیں گی. تو لیکن اس کا افسوس تو ہے. لیکن کیونکہ اب میرا خیال ہے کہ میں دیکھتے کہ لاہور قلندر کے جیسے معاملات چل رہے ہیں نا, تو شاید ہم بھی عادی ہو گئے ہیں. لوگوں کو بھی وہ اتنی امیدیں نہیں رہیں جتنی وہ کرتے تھے. کہ تو لازمی بات ہے جب پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ کبھی بھی یہ ٹیم جو ہے لیول سے نیچے آ جائے گی, جیسے ہماری پاکستانی ٹیم بھی کوئی پتہ نہیں چلتا, تو یہی لاہور کی ٹیم کا بھی حال ہے. تو بہرحال اس کا بھی افسوس ہے. لیکن اس کے بعد اب یہ دیکھیں نا, ملتان کا آگے آنا, میں نے دیکھا ہے کہ جیسے کوئٹہ ٹیم تھی اس کے اندر جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا, برکت والے لوگ, جیسے رچرڈ صاحب تھے اور لوگ تھے جو اس میں شامل تھے, ندیم صاحب خود بیٹھا کرتے تھے, نظر آ رہے ہوتے تھے, اچھے اچھے لوگ تھے, تو ایک برکت نظر آ رہی ہوتی تھی. پتہ نہیں وہ کہاں سے اورا بن جاتا تھا اور وہ کھلاڑی پرفارم بھی کرتے تھے. بالکل صحیح بات ہے. اب دیکھیں کہاں کوئٹہ نیچے آیا ہے, باقی ٹیموں کا دیکھ لیں. ابھی ملتان سلطان کا پتہ ہی بھی نہیں تھا کہ یہ فائنل میں جائے گی, چلی گئی ہے. جہاں پہ میں نے دیکھا اولیا کی سرزمین ٹائٹل جیت رہی ہے یا نہیں, دیکھیں جو اچھا کھیلے گا اس پہ تو میں بعد میں بات کرتے ہیں. لیکن میں جو پریڈکشن ہوتی ہیں آپ کی, ویسے میری ویسے پسندیدہ ٹیم پشاور زلمی ہے, دیکھیں آگے کیا بنتا ہے. لیکن بہرحال جن لوگوں کے اندر بھی بہت زیادہ ایگو آ جاتی ہے نا,
बड़ा अपने आप को सरिया आ जाता है कि हम बड़े कोई 30 मार खाए हैं, वो कराची की हो जाए टीम या लाहौर को जैसे अभी लग रहा था, बिल्कुल सही तो फिर बात ऐसे ही सवाल भी आ जाता है, अल्लाह की पकड़ में भी आ जाते हैं। बिल्कुल कहीं ना कहीं चौधरीज़म नहीं चलेगा। पाकिस्तान सुपर लीग और हमारा ऑल आउट प्रोग्राम मेट्रो वन न्यूज़ पे जो लोग देखते हैं, बहुत सारे लोगों के हमारे पास मैसेजेस आ रहे होते हैं, उनमें एक हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, इसके साथ साथ हमारे प्रोग्राम को भी बहुत पसंद करते हैं और साथ साथ हर उनके कमेंट्स आते हैं। इमरान साहब हैं जो ज़िया मदनी इंटरनेशनल ट्रैवल के जो है ना वो बॉस हैं, लेकिन उनका कहना ये है कि मुल्तान सुल्तान जीतेगी और मेरा कहना भी यही है कि मुल्तान सुल्तान जीतेगी। एक नया चैंपियन सामने आता हुआ दिखाई दे रहा है, ये मेरी अपनी प्रेडिक्शन है। आप इन सब लोगों से तो पूछता हूँ, चले मैं भी बता देता हूँ। महबूब भाई, क्या लग रहा है आपको ओवरऑल इस मैच के अंदर इस्लामाबाद यूनाइटेड की कारकर्दगी में इतना स्लम बाना 247 एक मैच में वो स्कोर करते हैं पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ, देन अचानक बहुत नीचे की जानिब आए? जी बिल्कुल नसीम भाई, अगर आप देखें हर मैच में अलग कारकर्दगी होती है, हर मैच का नया प्लेयर होता है। इसी तरीके से पिछले मैच में इन्होंने बहुत अच्छा खेला था, 247 रन बनाए थे, और आज के मैच में अगर आप देखें तो अनफॉर्चुनेटली अभी तक 110 रन बना चुके हैं। पर आप देखें टीम वही होती है जो गलतियों से सीखती है अपनी। अगर पिछले मैच में 247 रन अगर पेशावर ज़ल्मी ने खाए थे, तो आज उन्होंने अपनी गलतियों पे वर्क किया और आज ऐसा मुकाबले की ऐसी प्लानिंग करके आए कि रिजल्ट आपके सामने है। अगर लेफ्ट हैंडेड उस्मान ख्वाजा और मंजो दो लेफ्ट हैंड बैट्समैन हैं, उन्होंने ओपनर किया तो उसके एक शुएब मलिक से उन्होंने नया गेंद करवाया, काफी बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन के साथ प्लानिंग के साथ अम्माद भट्ट के साथ आए। अगर आप देखें काफी शॉर्ट पिचेस गेंदे कर रहे हैं, ज्यादा पीछे गेंद कर रहे हैं, लेंथ पीछे कर रहे हैं, जिसकी वजह से विकेट्स मिल रही हैं। अभी एक और विकेट मिल गई है, ये भी जो है शॉर्ट पिच डिलीवरी पे मिली है। इससे पहले शादाब आउट हुए, वो भी शॉर्ट पिच पे आउट हुए। इमरान भट्ट वो भी शॉर्ट लेंथ गेंदे कर रहे हैं, उन्होंने भी विकेटें शॉर्ट लेंथ से की। तो पूरी एक प्रॉपर वर्किंग के साथ आज के मैच में आए हैं। तो जो टीम वर्क करती है तो रिजल्ट भी उसी के हक में आते हैं। बिल्कुल एक वर्किंग दिखाई दे रही है। यही इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम थी कि जिसके बारे में हमारे तमाम ही लोग कह रहे थे कि ये चैंपियन बन सकती है। इनमें इतनी डेप्थ दिखाई दे रही है, इनका टॉप ऑर्डर उस्मान ख्वाजा जैसे परफॉर्म कर रहे हैं, हुसैन भाई मनरो जिस तरीके का परफॉर्म कर रहे हैं, फिर आसिफ अली, इफ्तिखार की फॉर्म, शादाम, फ़हीम अशरफ, हसन अली, इतनी बड़ी टीम दिखाई दे रही थी। लेकिन जिस अंदाज से 247 रन करने के बाद वो नीचे आए हैं, समझ में नहीं आया। इसमें कहीं ऐसा लग रहा है ड्रेसिंग रूम में सब कुछ सही नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतना प्यारा मेरा इंट्रोड्यूस करवाया। जी हुसैन भाई, आपका बेहद मशकूर और ममनून। सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पर जो विकेटें बनाई गई थी वो बड़ी ज़बरदस्त थी, बड़ी सपोर्टिंग विकेटें थी। यहाँ पे आपने देखा बैट्समैनों ने भी बड़ा डोमिनेट किया, फास्ट बॉलर ने भी डोमिनेट किया, और बैट्समैनों को जब मौका मिला तो जब टूर्नामेंट इनिशियल स्टेज पे शुरू हुआ था वहाँ पे विकेटें काफ़ी सूखी थी, तो फिर उस पर प्लेयरों ने बड़ा डोमिनेट किया और स्कोर किया। इसके बाद जैसे जैसे मैच चलते गए, विकेट्स नीचे होती गई, बॉल नीचे रहता गया। आपने देखा कि 160, 70, 65 के अंदर भी बड़े अच्छे मैचेस हुए, काफ़ी हद तक जो है क्लोज मैचेस हुए। तो यही क्रिकेट का हुस्न है, और यकीनी तौर पर एंजॉय किया आपने बहुत। कराची की टीम के हारने का कोई अफसोस हुआ? पीएसएल इस वक्त पाकिस्तान का सबसे दुनिया का बेहतरीन ब्रांड है। कराची के हारने पे अफसोस हुआ, कोयटा के हारने पे अफसोस हुआ, बहुत। किसके हारने पे ज्यादा अफसोस हुआ? सबसे ज्यादा लाहौर के हारने पे अफसोस हुआ। लाहौर के साथ हमारी हमदर्दियां बहुत शुरू से ही, अच्छा बिल्कुल शुरू से ही राना फवाद साहब की वजह से? राना फवाद साहब की वजह से कि बस आपने एक तो टूर्नामेंट मुझे नहीं किसी रखी तरह- कभी, इतनी बड़ी मैंने देखी नहीं आपकी। राना साहब ने रखी है ना। मैं ये कहता हूँ कि एक बार इनको जरूर टूर्नामेंट ये जीतना चाहिए, और बहुत जल्द जीतना चाहिए। नहीं वैसे वो 5 में से 1 मरतबा ही प्ले ऑफ में आए, 6 में से ये 6ठा साल था, बस यही और इनकी फाइनल भी खेले, वो कराची से मैच लूज कर गए। ये लेकिन इनकी बदकिस्मती है कि इतने बहुत काम करते हैं सारा साल, इस राना ब्रदर्स बहुत काम करते हैं, आकिब जावेद बहुत काम करते हैं, लेकिन पीएसएल में आके पता नहीं क्या हो जाता है। हुसैन भाई आता हूं अभी आपके पास, ह्यूस्टन अमेरिका से हमें ज्वाइन कर चुके हैं द वन एंड ओनली शो की जान साजिद खान। साजिद भाई अस्सलाम वालेकुम। सलाम नसीम भाई, आपको मौजूद पैनल को बहुत बहुत सलाम। साजिद भाई बस आपसे इतनी बात करूंगा मैं, इससे ज्यादा मैंने बात नहीं करनी। एक छोटा सा ब्रेक ले रहा हूं, वापस आ रहा हूं तो आप ही से बातचीत का आगाज करूंगा। साजिद भाई ऑल आउट में एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो अपनी डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। सेकंड क्वालिफायर इस्लामाबाद यूनाइटेड वर्सेस पेशावर ज़ल्मी, तगड़ा मुकाबला, इस्लामाबाद मुश्किल में। आते हैं ब्रेक के बाद बात करते हैं।
सर्फ एक्सेल, मैफ मार्केटिंग, राजे सिटी, अल सैयद ट्रेडर्स प्रेजेंट्स ऑल आउट जीतेगा पाकिस्तान। एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और सीधे जा रहे हैं ह्यूस्टन अमेरिका। द शो की जान, द 1 2 3 साजिद खान हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम साजिद भाई। सलाम नसीम भाई, आपको मौजूद पैनल को बहुत बहुत सलाम। साजिद भाई थैंक यू वेरी मच। साजिद भाई वालेकुम सलाम। साजिद भाई, ये जो इस वक्त की सूरत हाल है, एक उस्मान ख्वाजा पहले ओवर में अनफॉर्चुनेट रन आउट हो गए कि हाथ से लग के गेंद विकेटों में चली गई। इतनी तगड़ी बैटिंग लाइनअप के 10वें नंबर पर वसीम जूनियर बैटिंग के लिए आ रहे हैं और अब बोर्ड पे 115 रन भी नहीं है। इस्लामाबाद यूनाइटेड के 247 रन करने के बाद ऐसा लग रहा है इस्लामाबाद के खिलाड़ी कुछ मगरूर हो गए। बहुत शुक्रिया नसीम भाई। जावेद आफरीदी पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है। जिस तरह वहाब रियाज ने शोएब मलिक को बॉल दी, उस्मान ख्वाजा, बड़े अफसोस से कहना पड़ेगा पूरी पाकिस्तान सुपर लीग में एक ऑफ स्पिनर नहीं है, कोई भी ऑफ स्पिनर प्रोड्यूस नहीं कर सके। और शोएब मलिक ने बॉल की, उनके बॉलिंग से नहीं, हाथ से नहीं लगा, जूते से लग के उस्मान ख्वाजा रन आउट हो गए। वहीं से इस्लामाबाद की टीम बैक फुट पे चले गई, पेशावर जल्मी फ्रंट से आ गई। जावेद आफरीदी यकीनी तौर पर बड़ा मेहनती इंसान है, बहुत अच्छा खिलाड़ियों को रखता है, खिलाड़ियों की कारकर्दगी बहुत आउटस्टैंडिंग है। वहाब की बात करूं, शोएब मलिक की बात करूं, कामरान अकमल ने हालांकि कैच छोड़ा, दूसरा कैच आउटस्टैंडिंग कैच किया, उसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। अमाद बट की बात करूं, बड़ी शानदार उसने बॉलिंग की। मगर आप ये देखें, इस्लामाबाद के कप्तान जो शादाब खेलने आए हैं, चौका मिल जाता है, चौका मिल जाता है, फिर आउट बिहाइंड हो जाते हैं। तो बात वही है, दाल में काला है, पूरी दाल ही काली हो गई है। और जिस तरह अल्लाह ताला जिनको इज्जत देता है वो इज्जत लेतना भी जानता है। तो ग्राउंड में जिस तरह की कारकर्दगी इस्लामाबाद की है, तो अब तक तो इस्लामाबाद को उतना एज हासिल नहीं है जितना पेशावर को हासिल है। जिस तरह पेशावर ने बहुत ज्यादा शानदार क्रिकेट खेली है, कमबैक किया है, तो ऐसा लग रहा है पेशावर और मुल्तान 1 2 3 करेंगे फाइनल में। वहां पे भी 1 2 3 होगा साजिद भाई। वैसे मैं एक बात कर रहा हूं साजिद भाई, साजिद भाई पेशावर जल्मी तीसरा फाइनल खेलेंगे। ये बैटिंग को हुआ क्या है? ये इस्लामाबाद यूनाइटेड के डग आउट में कोई प्रॉब्लम आपको लग रही है? हसन अली जा रहे थे, आपने ही हमारे शो में बात कही थी कि कुछ ना कुछ दाल में काला है जिसकी वजह से हसन अली छोड़ के जा रहे हैं और वो रुक गए, ये आप ही ने बात की थी। देन कल फहीम अशरफ को 10 नंबर पे बैटिंग कराई। आज भी उनकी बैटिंग अगर मनरो के 40 रन हटा दें तो ये कहीं भी दिखाई नहीं दे रहे। या तो मनरो खेल रहे हैं उसके बाद से, या ख्वाजा खेल रहे हैं, बाकी बैट्समैनों को क्या हुआ? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हसन अली पेशावर से खेलते थे, शदाब के कहने पे इस्लामाबाद में फहीम हसन, और ये बहुत ही करीबी दोस्त हैं और ये दोस्तों की बेहतरीन टीम थी और दोस्तों में इख्तिलाफात होते हैं। और जब हसन टीम छोड़ के जा रहे थे, ये बात कह दी कि हमारे ज़रा बता रहे हैं उनका फैमिली मैटर है, साद और बेगम का कुछ है, बेटी का मसला, मगर ये तमाम चीजें वो चीजें नहीं थी। ग्राउंड के दौरान जो फील्ड के दौरान जो बात हुई, हसन जो है टेम्पर लूज कर जाते हैं क्योंकि वो स्टार बन चुके हैं, उनको पता है मेरे बगैर टीम नामुकम्मल है, और उन्होंने अपनी बात को मनाने की कोशिश की। मगर बाद में जब ग्राउंड के बाद ड्रेसिंग रूम में जो बहुत सी बातें हुई और बात बाहर नहीं निकली, टूर्नामेंट के बाद बाहर निकलेगी, मगर मैं समझता हूं ये तमाम इख्तिलाफात हुए थे, जिसके बाद बहुत ज्यादा टीम मैनेजमेंट ने हसन को समझाया हमारे लिए और हमारी टीम के लिए आप बहुत बड़ी जरूरत है, रुक गए। मगर उनकी कारकर्दगी जिस तरह उन्होंने दोबारा मैच खेला वो नजर आ रहा था। मगर फहीम अशरफ जो पाकिस्तान के तीनों फॉरवर्ड में खेलते हैं वो बेहतरीन ऑलराउंडर है, मगर इस पाकिस्तान सुपर लीग में इस्लामाबाद से उस तरह की कारकर्दगी नहीं दिखा सके जिस तरह दिखाना चाहिए। अगर इफ्तिखार की बात करें, आसिफ अली की बात करें, इनमें टीम डिपेंड करती थी, मगर उनका ऑफ पर आना और पेशावर का फ्रंट से आगे खेलना तो मैं समझता खेल का हिस्सा है। मगर जो पिछला मैच हुआ था, 4 मौजूद शरीफ ने बहुत बैड क्रिकेट खेली थी, जिसकी वजह से इस्लामाबाद को आज मैच धोना पड़ेगा। मगर नसीम भाई आपको मुबारक हो, आपने बड़ी प्यारी बात की थी, यूनुस खान मिसबा के बगैर नहीं चल सकता। आखिर यूनुस खान ने रिजाइन कर ही दिया, बहुत देर आए आते। साजिद भाई आते हैं, जरा यूनुस खान पे बात कर लेते हैं। अभी थोड़ा सा जरा पीएसएल पे बात कर लेता हूं, अभी यूनुस खान पे आता हूं। बल्कि कल का प्रोग्राम हम करेंगे ही पूरा, क्योंकि कल गैप है, तो कल का प्रोग्राम हम पूरा यूनुस खान पे करेंगे। कुछ और अपडेट्स भी आ जाएंगे उस पर भी, लेकिन आज भी करेंगे। साजिद भाई मैं भी आता हूं आपके पास। अलीम भाई, बाबर आजम का वे ऑफ स्टाइल देखें, इस वक्त की सूरत हाल ये है कि रिजवान पिछले 3 मैचों में परफॉर्म नहीं कर सके, उनको शुएब मकसूद, शान मसूद ये लोग लेके चल रहे हैं। अभी रिजवान से बाबर आजम 84 कर रहे हैं, टीम आ रही है, 82 कर रहे हैं, टीम आ रही है। कल उन्होंने 44 गेंदों पे 54 रन स्कोर किए, कल उनकी टीम मैच लूज कर गई।
ورلڈ T20 کی جو تیاریاں ہماری ہیں کیا صحیح سمت میں ہیں؟ ہمیں انہی اوپنرز کے ساتھ جانا چاہیے؟ اگر پہلا پاور پلے ہم 6 اوور کا مس کر دیتے ہیں، سلو کھیل لیتے ہیں، تو ہم کہاں کھڑے ہیں؟ بالکل نسیم بھائی، جیسے آپ نے پہلے کہا کہ بابر اعظم کے لیے تھوڑا سا اس کو اپنا سٹائل آف پلے چینج کرنا پڑے گا. شروع کے جو 6 اوور ہیں انہیں ایکسپلائٹ کرنا پڑے گا. اگر سیف سائڈ کھیلیں یا اپنے رنز جتنے مرضی کر لیں، اینڈ آف دا ڈے ریزلٹ وہی ہوتا ہے. دیکھیں جو کل ہم نے دیکھا، اس کے 82 رنز، اس کے 86 رنز کسی کام نہیں آئے کراچی کنگز کے. شروع کا جو ہے دوسری طرف سے جیسے آپ نے کہا کہ وہ جو ہے رضوان وہ بھی 3-4 اننگ فیل گیا ہے، تو یہ لمحہ فکری ہے اس ٹائم، اور کسی کے اوپر کیش آن کرنا پڑے گا ایک نیا انکلوژن لے کے انہیں. اب جیسے آپ دیکھیں اس کو انہوں نے لے لیا ٹیم میں اگر اعظم کو، تو میرا یہ خیال ہے کہ اس سے اعظم سے خود پرفارم نہیں ہو رہے. نہیں، وہ ایز اے اوپنر دیکھیں اس نے جو کوئٹہ گلیڈیٹر کے لیے رنز کیے تھے شین واٹسن کے ساتھ، اس نے اوپننگ میں کیے تھے. شاید اس کا یہ کانفیڈنس ہو اوپننگ میں نئی بال کو ایکسپلائٹ کر سکتا ہے. اعظم اوپنر تو نہیں کھیلے، احمد شہزاد کھیل رہے تھے، تو اس کی جگہ ہی نہیں بنتی نا، پھر لیا کیوں ہے؟ 5 یا 6 نمبر پہ بات کر رہے ہیں کہ وہ بڑی ہٹ کرتے ہیں. بھائی مصباح الحق یہ بات کرتے ہیں، مصباح الحق کا اسٹیٹمنٹ بڑا حیران کن تھا کہ وہ 5 میں سے ایک میچ میں تو پرفارم کر دیں گے. آپ کھلاڑی لے کے جا رہے ہو، چانس لے کے جا رہے ہو. ہم نے 6 اوور ایکسپلائٹ کرنے شروع کے، جہاں سے ٹون سیٹ ہوگی میچ کی. ٹون سیٹ ہوتی وہیں سے میچ کی جب آپ کا 6 اوور میں 60-70 رن لگے ہوئے اور ایک آدھی وکٹ گری ہوئی ہو. جب آپ کے 6 اوور میں شروع کا جو سرکل ہوتا ہے جہاں آپ نے ایکسپلائٹ کرنا ہوتا ہے، اگر وہیں آپ کے 30-35 رن ہوں گے اور کوئی وکٹ نہیں گرے گی تو فائدہ کوئی نہیں ہے. اب تو پاور پلے بھی ایک ہی ہے نا، کوئی پاور پلے 2 تھوڑی ہیں اس میں کہ آپ نے بعد میں اس کا فائدہ اٹھا لیں گے. تو یہ تھوڑا سا سوچنا چاہیے ٹیم مینجمنٹ کو کہ کیش ان کرنا ہے 6 اوور. دیکھیے یونس خان کے ریزائن کے پیچھے بھی یہی چیزیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ ایسا لگ رہا ہے مصباح اور بابر تم کپتان ہو، تمہیں میں بچا رہا ہوں، تم مجھے بچاؤ، ایسے چل رہے ہیں. اگر یہ چل رہا ہے تو پھر پاکستان کرکٹ نہیں چل سکتی. نسیم بھائی، یہ پاکستان کی ٹیم ہے، کوئی کسی کی ایسی ٹیم تھوڑی ہے کہ آپ کر لو یا آپ کر لو. مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے. دیکھیں جب بھی استعفیٰ دیا ہے کسی بھی چیز سے، ایون وہ ان کی کپتانی چھوڑی انہوں نے، وہ ہمیشہ ان کا جو فرسٹ پرائیورٹی ہوتی ہے میرے خیال سے پاکستان ٹیم ہوتی ہے. تو ابھی بھی اگر انہوں نے کچھ کیا ہے تو شاید انٹرسٹ کے لیے ہی کیا ہو، پاکستان کے انٹرسٹ کے لیے کیا ہے یا جس سے جو بھی انٹرسٹ سے کیا ہے. لیکن کیا بابر اعظم پاکستان کے انٹرسٹ میں ہوں گے ایز اے اوپنر کھیلنا؟ جی بالکل نسیم بھائی، بابر اعظم کے اوپر میں کہتا ہوں کہ ان کے نمبر کو شفل کرنا پاکستان ٹیم کے لیے ایک بہت ہی احمقانہ فیصلہ ہوگا. ٹھیک ہے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو لیگز جو ہیں، لیگز ایک ڈیفرنٹ کرکٹ ہے، انٹرنیشنل کرکٹ ایک ڈیفرنٹ کرکٹ ہے. لیگز میں آپ کے پاس 5 بولر پراپر بولر نہیں ہوتے ہیں جو ایک ملک کی کریم ہوتی ہے. لیگز میں آپ کا کرائیٹیریا الگ ہوتا ہے، آپ بڑی ہٹس لے سکتے ہیں، کھیل سکتے ہیں، اور جب آپ نیشنل جرسی ویئر کر کے اور ورلڈ کپ جیسے بڑے ٹورنامنٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں تو وہاں پہ اگلی ٹیم کے 5 جو پائی تگڑے بولر ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں. آپ ان کے خلاف کسی بھی ایک ان پروفیشنل ہٹر کو نہیں لے سکتے کہ بھائی یہ دائرہ اچھا کھیل جائے گا. اگر لیکن فخر اور شرجیل نے پرفارم نہیں کیا تو ان پروفیشنل ہٹر تو نہیں کہہ سکتے انہیں. وہ نسیم بھائی آپ کی بات ایک سمت میں آپ صحیح بول رہے ہیں، پر فخر زمان دیکھیں آپ کا مڈل آرڈر پھنسا ہوا ہے محبوب بھائی. آپ یہ دیکھیں آپ کو 3 نمبر پہ کس نے بیٹنگ کرنی ہے یہ نہیں پتا. اب رباڈا بول کرنے آ رہے ہیں، شرجیل یا فخر گیند کر رہے ہیں، ان کے اوپر پریشر نہیں ہوگا. انہیں پتا ہے کہ میں نے اس کو کیا گیند کرنی ہے، آؤٹ ہو جائے گا. یہ اگر بابر اعظم فیس کر رہا ہے تو کسی مومنٹ کے اوپر ان کے اوپر بھی پریشر ہوگا. یار ورلڈ T20 بیٹسمین مجھے فیس کر رہا ہے، مجھے اس کو گیند کرنی پڑے گی، مجھے اسے آؤٹ کرنا پڑے گا. یہ 2 کرکٹ بالکل ڈیفرنٹ کرکٹ ہے. ہم رضوان اور بابر اعظم یہ انٹرنیشنل لیول پہ پرفارم کر رہے ہیں. ابھی آئے بہت زیادہ نہیں کرکٹ کھیلے. دیکھیں آپ اس وقت انہوں نے جگہ کب بنائی، دیکھیں انہوں نے جگہ کب بنائی جب شرجیل اور فخر دونوں اویلیبل نہیں تھے.
آپ کے پاس اوپنر تھے ہی نہیں, دونوں ٹیم میں نہیں تھے جب یہ دونوں اوپننگ کرنا شروع ہوئے تھے. میں بات کر رہا ہوں کہ آپ پاور پلے کو یوٹیلائز نہیں کر رہے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, فخر اگر باہر ہوئے تو اپنی پرفارمنس کی بنیاد پہ ہوئے, تو پھر وہ پرفارمنس دے کر ہی آئے. وہ 190 کر آئے تو چھٹے نمبر پہ بیٹنگ کرا رہی تھی ٹیم مینجمنٹ, چوتھے نمبر پہ بیٹنگ کرا رہی تھی انہیں ٹیم مینجمنٹ, جو 190 کر کے آ رہے تھے. کہنے کا مقصد ہے میں جو کہہ رہا ہوں جو مجھے پسند ہے وہی کھیلے گا, یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ دیکھیں, یہ آپ کی بات آپ بالکل ٹھیک بول رہے ہیں, وہ پرفارم کر کے آئے, پر آپ دیکھیں پاکستان ٹیم کا گراف, وہ T20 میچز جیت رہی ہے. آپ یہ نہیں کر سکتے ہیں کہ آپ رضوان نے سینچری ماری ساؤتھ افریقہ کے خلاف, بابر اعظم اچھے کھیل رہے ہیں, رضوان نے 87 رن ناٹ آؤٹ بنا کے نیوزی لینڈ کے اندر نیوزی لینڈ کے بولر کو میچ جتوایا ون سائیڈڈ. سر ایک میچ جیتے تھے وہ بھی آپ گرتے پڑتے ہوئے لاسٹ میں جیتے تھے, آپ نے کوئی کمپیکٹ میچ نہیں جیتا تھا. دیکھیں میں بھی آتا ہوں محبوب بھائی, یہ والی بحث ابھی بہت لمبی ہے, یہ تو ابھی آگے چلے گی, یہ تو ابھی ختم ہونے والی نہیں ہے یہ والی بحث. آپ کو کیا لگتا ہے ہمارے اوپنر کون ہونے چاہیے حسین بھائی؟ بابر اعظم تو سب سے پہلے کی 30 بال میں جب یہ 50 رن کرے, کیونکہ پورا پاور پلے وہ کھیلتے ہیں اور اتنے عرصے سے کھیل رہے ہیں, جتنے ابھی آپ نے بتایا کتنے رنز کرنے کے بعد, یہ تو یقینی طور پہ سچن ٹنڈولکر کی طرح کی خوب سینچریاں اسکور کی لیکن ٹیم نہیں جیتی تھی. تو یہ لیول نہیں ہونا چاہیے, لیول یہ ہونا چاہیے جیسے مائک ہسی ہو گیا, مائیکل بیون ہو گیا, وہ ہمیشہ انہوں نے 32 گیند پہ 68 رن بنائے اور ٹیم کے لیے. دیکھیں اصل بات ہے ٹیم کے لیے, بات یہ ہو رہی ہے کہ آپ کو مڈل آرڈر میں بھی ضرورت ہے. آپ کا مڈل آرڈر خراب ہے. رضوان جس طریقے کے بیٹسمین ہے وہ 4 اور 5 پہ بھی بہت ہی عمدہ بیٹنگ کر سکتے ہیں. میں تو یہی بول رہا ہوں, اگر فور ایگزامپل آپ ہٹرز کو لے جاتے ہیں, آپ دائرے کی بات کر رہے ہیں, اگر دائرے میں 50 رن بنتے ہیں 45 بنتے ہیں تو آگے 15 اوور آپ کے پاس ہیں. آپ اگر اچھا کھیلتے ہیں 6 نمبر ہٹنگ کرتا ہے تو تقریباً 180 190 170 کا ٹارگٹ لگا سکتے ہیں, جو کہ پاکستانی بولنگ میں اہلیت ہے ڈیفینڈ کریں. پاکستان ٹیم کو ہمیشہ سے اپنی بالنگ بھی بہت ایکسپوز ہوئی ہے, بالنگ بھی بہت ایکسپوز ہوئی ہے جو آپ بالنگ کھلا رہے ہیں. لیں گے اور اگر دائرے میں آپ کے 3 آؤٹ ہو جائیں تو پھر آپ کی ٹیم کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ صرف دائرے میں دیکھیں نا, آپ چانس ہمیشہ آپ بڑا ہی لیں گے. 18 اوور ہو گئے, 140 رن 8 وکٹوں کے نقصان پر اسلام آباد یونائیٹڈ نے سکور کیے. حسین بھائی کے لیے میں ضرور ایک بات کر دوں, حسین بھائی جی یہ مخلص محنتی اور ایماندار شخص ہے پورے پاکستان کے لیے. یقینی طور پر اگر کسی تحفظات کی وجہ سے انہوں نے ریزائن دیا ہے تو یہ پاکستان کرکٹ کے لیے بہت بڑا لمحہ فکری ہے, کیونکہ یہ 22.5 کروڑ عوام کے دل کی ترجمانی کرتے ہیں. یونس خان جیسے عظیم شخص کو جتنے بھی تحفظات ہیں ان کو دور, ارے اس پہ کل بھی بات کریں گے, آپ کو بلاؤں گا یونس خان کتنے سچے اور کتنے ایماندار ہیں میں بھی بات کروں گا. آپ کو کیا لگتا ہے کون اوپنر آنا چاہیے؟ 2 اوپنر بتائیں ذرا جلدی سے, پھر ہمیں پروگرام ختم کرنا ہے. ساجد بھائی کی رائے بھی لے لیں. شرجیل اور بابر اعظم. شرجیل اور بابر اعظم. فخر کا آپ کی نہیں ہے اوپنر؟ اس میں جہاں حیدر علی بھی اچھا ایکٹر ہے, وہ بھی اچھا کھیلا. سر حیدر علی تو آج کل پرفارم ہی نہیں کر رہا, ٹیم سے باہر بٹھایا ہوا ہے. جی ساجد بھائی اس بحث میں شامل ہو جائیں. میں کل کے پروگرام میں یونس خان پہ ڈیٹیل میں بات کروں گا. ابھی ذرا پروگرام ختم ہو رہا ہے, کون سے اوپنر ہونے چاہیے اور کیوں ہونے چاہیے ورلڈ T20 اور انگلینڈ وغیرہ میں. جی آپ کے دیکھیں نسیم بھائی, دھوکہ شدیل پہ اپنا ٹرسٹ نہیں کریں. جو ان کی کارکردگی ہے ان کی منہ سے بول رہی ہے فیل ہو گئے, ریٹ کم کریں. اور فخر زمان چوائس میچ کھیلتے ہیں, یہ پلیئر ہی نہیں ہے. پاکستان نے ورلڈ کپ کھیلنے جانا ہے. ورلڈ اگر اوپنر کی اگر بات کریں تو پاکستان کو دوبارہ سے نئے سیریز اوپنر بنانے پڑیں گے. انگلینڈ ویسٹ انڈیز میں بھی آپ ٹرائی کریں گے, مگر بات وہ کرنی چاہیے حق اور سچ کی بات کریں. بابر اعظم یقینی طور پر پاکستان کی فلو بیٹنگ پہ اپنے رن بناتے, ٹیم کی کارکردگی سلو ہوتی ہے. تو یہاں پر آپ کو نئے جذبے سے جانا چاہیے. شارٹ فارورڈ کی کرکٹ, 20 اوور کی کرکٹ, بیٹنگ پاور پلے کا وہ اوپنر ہی الگ ہوتے ہیں. بابر 120 بالوں میں اگر 80-85 رن بناتے ہیں کوئی کارنامہ نہیں ہوتا, کیونکہ علی جا کر بیٹنگ کرنا آسان ہوتا ہے, اصل مشکل آتا ہے مڈل آرڈر میں. تو یہاں آپ کو کام کرنا پڑے گا, کوچوں کو کام کرنا پڑے گا. ساجد بھائی آپ نے ایک نئی سوچ جنم دے دی ہے کہ نہ فخر ہوں گے, نہ شرجیل ہوں گے, نہ بابر اعظم ہوں گے, تو ہوگا کون؟ یہ میں آپ سے کل پوچھوں گا, آج نہیں پوچھ سکتا ہوں. آپ کل آپ سے ڈیٹیل میں ذرا اس موضوع پہ بات کریں گے, کیونکہ ہم کمبینیشن کی بات کریں. تھینک یو ویری مچ علیم بھائی, تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر وقار احمد نیاز صاحب آپ کی آمد کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ محبوب عالم صاحب. سر محمد حسین میمن صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. اینڈ تھینک یو ویری مچ ساجد بھائی, بہت بہت شکریہ. تو اس وقت 146 فار 8 جس وقت ہم اپنا پروگرام ختم کر رہے ہیں آج کی تاریخ میں, اور حسن علی اچھی بیٹنگ کر رہے ہیں جنہوں نے 28 رن سکور کر لیے, یا نسیم راجپوت اپنی پوری پروڈکشن ٹیم کے ساتھ چاہتا ہے اجازت. ایلیمینیٹر میں کیا کچھ ہوا, ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ میں کیا کچھ ہوا, یونس خان کا معاملہ کل کے شو میں ڈسکس کریں گے اللہ نے کے بعد.